जिंदगी इतनी सस्ती नहीं कि उसे लोगों के तल्ख रवैयों की वजह से हार दिया जाए। मुस्कुराएं कि ये जिंदगी सिर्फ उस रब की अमानत है जिसने इस कायनात की किसी शय को बेकार नहीं बनाया। शुक्र अदा करें कि आपसे मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं बल्कि इस कायनात का रब है। अल्लाह तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। वो तुम्हें हर उस लम्हे सुनता है जब तुम्हें खुद भी तुम्हारी आवाज सुनाई नहीं देती। जिससे तुम मोहब्बत करते हो उसकी मैसेजेस बार बार खोलकर पढ़ते हो ना, तो ये तुम्हारी अपने रब से कैसी मोहब्बत है कि उसके मैसेज यानी कुरान को खोलते ही नहीं। अगर खोलते हो तो उसे समझने की कोशिश नहीं करते। क्यों उसका मैसेज पढ़कर दिल नहीं मचलता? क्यों उसकी मोहब्बत का सोचकर चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं आती? उसे याद करके आंसू क्यों नहीं बहते? उससे मुलाकात के लिए दिल क्यों बेचैन नहीं होता? ये कैसा दावा है तुम्हारी उससे मोहब्बत का? ओ इंसान, तू कितना बेवफा है। पल पल जिसका मोहताज है उसी से मुंह मोड़कर भाग रहा है। हालांकि तू जानता भी है कि घूम कर उसी के सामने आना है, उसी से मुलाकात होनी है। सोच तो सही, किस मुंह से जाएगा उसके सामने? क्या तुमने जान लिया तुम्हारी जिंदगी का मकसद क्या है? क्या तुमने पा लिया वो राज जिसके लिए तुम्हें यहाँ इस दुनिया में भेजा गया? मोहब्बत और आंसुओं का भरम अल्लाह के सिवा कोई नहीं रखता। अपनी अना और नफ्स को एक इंसान के सामने पामाल करने का नाम इश्क मजाजी है, और अपनी अना और नफ्स को सबके सामने पामाल करने का नाम इश्क हकीकी है। असल में दोनों एक हैं। इश्क हकीकी एक दरख्त है और इश्क मजाजी उसकी शाख है। जब इंसान का इश्क ला हासिल रहता है ना, तो दरिया को छोड़कर समंदर का प्यासा बन जाता है। छोटे रास्ते से हटकर बड़े मदार का मुसाफिर बन जाता है। उसकी तलब बदल जाती है। कौन मांगे खुशियों की दुआ जब दुख में अल्लाह मिलता हो। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तेरा महबूब हर वक्त तेरे साथ है। अगर तू उसे देखना चाहता है तो उसे अपने दिल में तलाश कर, लेकिन याद रख कि जो आईना जंगारो कतूरत से आलूद होकर स्याह हो जाता है उसमें अनवारे यार के जलवे नमूदार नहीं होते। मोहब्बत एक आवारा तमन्ना है जो रूहों में भटकती है। और अगर दोस्ती अल्लाह से हो जाए ना, तो फिर लोगों के पीछे भागना नहीं पड़ता। मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब मैं अपने अल्लाह के साथ होता हूँ तो हर चीज इबादत करती दिखाई देती है। इंसान को अल्लाह का साथ अकल से नहीं इश्क से मिलता है। जिसे अल्लाह ताला अपनी मोहब्बत देता है उसे फिर किसी और चीज की ख्वाहिश नहीं होती, और जिसे वो दुनिया देता है उसकी ख्वाहिश भूख बन जाती है, कभी खत्म नहीं होती। देखो, जब दुनियावी चंद रोजा मेहमान के लिए इतनी तैयारी की जाती है तो उस कायनात के मालिक के लिए भी तो कुछ एहतमाम करो।
وہ کیسے آئے اس دل میں جس میں کسی نامحرم کی محبت موجود ہو؟ وہ کیسے آئے اس دل میں جہاں اسے بلانے والا بلاتا تو ہے مگر اس کے استقبال کے لیے کوئی تیاری نہیں کرتا؟ اللہ تعالیٰ نے یہ دل اپنے رہنے کے لیے بنایا تھا، مگر جب ہم اس میں غیر اللہ کو بسا لیتے ہیں نا تو پھر اللہ اس دل میں نہیں آتے۔ وہ دل ان کی شایان شان نہیں رہتا۔ جب تک تم اپنا دل پاک نہیں کرو گی تب تک اللہ تعالیٰ نہیں آئیں گے وہاں۔ خاص محبت تو قلب سلیم پر اترتی ہے، ایک عطا بن کر، چاہے وہ رب کی ہو یا رب سے جڑے لوگوں کی۔ وہ تمہیں ادھورا اس لیے چھوڑ دیتا ہے تاکہ خود سے تمہیں جوڑ کر تمہاری تکمیل کر سکے، تاکہ تم روز اس سے ملنے آؤ، تاکہ وہ روز تمہاری آواز سن سکے۔ انسان جسے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے اللہ اسے اسی کے ہاتھوں سے توڑتا ہے۔ انسان کو اس ٹوٹے ہوئے برتن کی طرح ہونا چاہیے جسے لوگوں کی محبت آئے اور باہر نکل جائے۔ قیمتی چیز نہیں، محبوب چیز قربان کرو۔ ضروری نہیں کہ تمہاری محبوب چیز قیمتی بھی ہو، اور میں بتاؤں کہ تمہاری محبوب ترین شے کیا ہے؟ تمہاری انا، تم اسے قربان کر دو۔ اللہ تعالیٰ سے انسان فائدے نقصان کے لیے کمٹمنٹ نہیں کرتا، اپنے اور اللہ کے اعتبار کے تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے کرتا ہے۔ صبر اللہ سے محبت کی دلیل ہے۔ جب انسان ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے نا تو وہاں اسی زخم سے روشنی اس کے اندر داخل ہوتی ہے۔ جی بالکل، یہ آزمائش ہے جو انسان کو پالش کر رہی ہوتی ہے۔ ہم پر برا وقت نہ آئے تو ہم اللہ کے قریب کیسے ہوں گے؟ اللہ ہمیں توڑتا ہے لوگوں کے ذریعے تاکہ ہم اس کے قریب ہو سکیں، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ ہم اپنی ہر امید صرف اللہ سے لگا لیتے ہیں، اور ہماری زندگی کا مقصد لوگوں کو خوش کرنا نہیں بلکہ اللہ کو خوش کرنا رہ جاتا ہے۔ ہم اپنے اللہ کے بارے میں جانتے ہی کیا ہیں؟ جب فجر کی نماز چھوڑ کر بھی نیند کا مزہ لیا جا رہا ہو تو اس وقت ہمارا شفیق، مہربان، بے حد پیار کرنے والا رب انتہائی محبت سے ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے کہ آخر کب میری محبت میرے اس بندے پہ غالب آئے گی اور یہ صرف اور صرف میری محبت میں اٹھ کر نماز ادا کرے گا۔ ہم فانی محبتوں کے پیچھے بھاگ کر جب خالی ہاتھ رہ جاتے ہیں تو تب یاد آتا ہے بس اللہ اور اس کی محبت۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل پر اثر کیا ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ شان سے جییں اور اپنوں کا مان رکھیں۔ Until next time، اللہ حافظ۔